अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। शेख के बेटे का एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर कहने लगा आपके बेटे की दोनों टांगे काटना पड़ेंगी। शेख सर पकड़कर बैठ गया। डॉक्टर हौसला रखें शेख साहिब। शेख बोला कल ही बेगैरत को नई जूती लेके दी है, पता नहीं दुकानदार वापस करेगा या नहीं। हाजी साहब मालशी से मालिश करवा रहे थे। अचानक एक आदमी आया और कहने लगा क्या हाल है हाजी साहब आपका, आजकल नजर नहीं आते। हाजी साहब ने उसकी बात सुनी अनसुनी कर दी। वो बंदा कहने लगा हाजी साहिब मैं आपकी साइकिल लेके जा रहा हूँ। वो साइकिल मालिश करने वाले की थी। काफी देर हुई तो मालशी कहने लगा हाजी साहिब आपका दोस्त अभी तक वापस नहीं आया मेरी साइकिल लेकर। हाजी साहब बोले वो मेरा दोस्त नहीं था। मालशी बोला मगर वो तो आपसे बातें कर रहा था। हाजी साहब बोले मैं तो उस बंदे को जानता तक नहीं, मैं तो समझा था कि वो तुम्हारा दोस्त है। मालशी बोला हाजी साहिब मैं गरीब आदमी हूँ, मैं तो बर्बाद हो गया। हाजी साहब बोले अच्छा तू रो मत, मैं तुझे नई साइकिल लेके देता हूँ, आप साइकिल वाली दुकान पर जाके पसंद कर लें। मालशी ने एक साइकिल पसंद की और चक्कर लगा के देखा। वापस आकर कहने लगा हाजी साहिब ये साइकिल जरा टेढ़ी चल रही है। हाजी साहब ने कहा जा यार नई साइकिल है, मुझे दिखा मैं चेक करता हूँ। हाजी साहिब साइकिल पर चक्कर लगाने गए और वापस ही नहीं आए। मालिश वाले को उस साइकिल के पैसे भी देने पड़ गए। आज ऐसा ही हाल पाकिस्तानी कौम के साथ हो रहा है। हर नया आने वाला हुक्मरान हाजी साहब की तरह कर रहा है, कौम गरीब मालशी की तरह भुगत रही है। एक शख्स ने दो निकाह किए और दोनों ही बीवियों के साथ बड़ा इंसाफ का मामला करता था। तकदीर का फैसला दोनों ही बीवियों का एक ही वक्त में इंतकाल हो गया। शोहर ने इंसाफ के तकाजे से चाहा कि एक ही वक्त में दोनों को गुस्ल दिया जाए। चुनांचे उसने दो गुस्ल देने वालियां बुलवाई कि एक ही वक्त में गुस्ल दे। फिर दफन के लिए घर से एक ही वक्त में निकालने का इरादा किया। इत्फाक से घर का एक ही दरवाजा था। चुनांचे फौरन दरवाजा बनवाने वाले को बुलवाया और दूसरा दरवाजा बनवाकर एक ही वक्त में दोनों को निकाला और दफन करके अपने इंसाफ पर अल्लाह की तारीफ की कि उसने उसे इंसाफ करने की तौफीक दी। एक रात एक बीवी को ख्वाब में देखा। वो कह रही थी कि मैं आपसे नाराज हूँ, अल्लाह आपको माफ नहीं करेगा। शोहर ने कहा लेकिन बंदिए खुदा क्यों? उस बीवी ने कहा आपने अपनी दूसरी बीवी को नए दरवाजे से निकाला और मुझे पुराने दरवाजे से, नतीजा औरत कभी राजी नहीं हो सकती। मरीज आपने जो दवा पर्ची के पीछे लिखी थी वो तो पूरे शहर में कहीं से नहीं मिली। फैसलाबादी डॉक्टर लो दसो ओए मामा ओ ते मैं पेन चला के वेख्या सी लिखदा है कि नहीं। एक सरदार रोजाना काम से बचने के लिए बुखार का बहाना लगाकर काम से छुट्टी कर लेता। एक दिन उसका बाप सरदार को डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने सरदार को चारों तरफ से टूटियां लगाकर चेक किया तो सरदार के बाप से बोला मुबारक होवे जी, तुहाडा पुत्र चारों पासों बेगैरत है। एक मिरासी का खोता गुम हो गया। वो ढूंढ ढूंढ कर थक गया। आखिरकार एक दरख्त के नीचे आकर बैठ गया। उस दरख्त के नीचे एक आशिक और माशूक भी बैठे थे। आशिक बोला सनम मुझे तेरी आंखों में सारा जहान नजर आ रहा है। मिरासी बोला देखी यार मेरा खोता किथे है। मियाँ बीवी आर्ट गैलरी में गए। वहां शोहर ने एक पेंटिंग देखी जिसमें लड़की के जिस्म पर सिर्फ दरख्त के पत्ते थे। शोहर खड़ा उसे गौर से देखने लगा। पास खड़ी बीवी जलकर बोली अब आगे चलें या आंधी आने का इंतजार करोगे? तीन सरदार एक चारपाई पर सो रहे थे। तीनों को जगह कम पड़ रही थी। एक सरदार उठकर नीचे जमीन पर लेट गया तो बाकी दो सरदार बोले वापस आ जा यार, अब जगह खुली हो गई है। एक मिरासी पहली दफा जहाज में सफर कर रहा था। उसके साथ बैठे हुए मुसाफिर ने देखा मिरासी बड़ा परेशान बैठा है। उसने उससे उसकी परेशानी की वजह पूछी। मिरासी ने जवाब दिया भाई जी मैं वाशरूम जाना है। साथ बैठे मुसाफिर ने कहा
تو اس میں پریشان ہونے والی کیا بات ہے، جاؤ چلے جاؤ۔ میراسی نے کہا، نہ بھائی نہ، رش بڑھائے کدے سیٹ ہی نہ ملی جاوے۔ بس میں کافی رش تھا۔ ایک بابا جی کا پاؤں ایک نوجوان لڑکے کے پاؤں پر آ گیا۔ لڑکا درد سے کر رہا۔ بابا جی بولے سوری۔ لڑکا بولا، آج بس وچ سارے انے ہوئے نے۔ پھر تھوڑی دیر بعد اس لڑکے کے پاؤں پر ایک لڑکی کا پاؤں آیا۔ لڑکا پھر چیخا۔ لڑکی بولی سوری۔ لڑکا، اٹس اوکے۔ بابا جی غصے سے بولا، انی دیا کی گل ہے، میری سوری دے سپیلنگ غلط سی۔ ایک بچہ پولیس انسپیکٹر کے پاس جاتا ہے جو پاس کے چوراہے پہ کھڑا تھا۔ بچے نے پوچھا، آپ یہاں کیوں کھڑے ہو؟ پولیس انسپیکٹر بولا، لوگوں کی خدمت کے لیے۔ تو بچہ بولا، یہ لو میری ناک صاف کر دو۔ لڑکی ڈاکٹر سے، کیا چشمہ لگانے کے بعد میں اخبار پڑھ سکتی ہوں؟ ڈاکٹر، ہاں بالکل۔ لڑکی، شکر ہے، ورنہ ان پڑھ کی زندگی بھی کوئی زندگی ہے۔ ایک مزدور تنخواہ کا لفافہ لیے خزانچی کے پاس آیا اور بولا، جناب اس میں 500 روپے کم ہے۔ خزانچی نے کہا، پچھلے مہینے جب تمہارے لفافے میں 500 روپے زیادہ چلے گئے تھے تب تم میرے پاس کیوں نہیں آئے تھے؟ مزدور بولا، تب آپ نے پہلی بار غلطی کی تھی اس لیے میں نے برداشت کر لیا تھا، لیکن دوسری بار آپ کی غلطی برداشت نہیں کر سکتا۔ پٹھانوں کے گاؤں میں ندی پر پل بنایا گیا۔ انجینئر نے پل کا افتتاح کیا اور واپس چلا گیا۔ 1 سال بعد وہ واپس گاؤں گیا تو ہر شخص پل اور انجینئر کی تعریف کر رہا تھا۔ وہ پل کے اوپر گیا تو دیکھا کہ پل تو بالکل نیا کا نیا ہے، جیسا کہ کبھی استعمال ہی نہ کیا گیا ہو۔ اس نے حیرانی سے گاؤں والوں سے پوچھا، آپ لوگ پل استعمال تو کرتے نہیں، پھر میری تعریف کیوں کر رہے ہیں؟ گاؤں والوں نے جواب دیا، نہیں جناب، پہلے ہم دھوپ میں ندی پار کرتے تھے، اب پل کی چھاؤں میں ندی پار کرتے ہیں۔ ایک بڑھیا سینما ہال میں کولڈ ڈرنک کی بوتل لے کے بیٹھی تھی۔ کبھی 15 منٹ بعد منہ کو لگاتی، کبھی 20 منٹ بعد منہ کو لگاتی۔ پاس بیٹھے سردار کو غصہ آ گیا۔ اس نے بوتل چھینی اور ایک گھونٹ میں پی کر بولا، ایسے پیتے ہیں؟ بڑھیا بولی، پر بیٹا میں تو پان تھوک رہی تھی۔ ایک پٹھان ڈاکٹر کے پاس گیا اور بولا، ڈاکٹر صاحب دانت نکالنے کے کتنے پیسے لیتے ہو؟ ڈاکٹر بولا، 4000 روپے۔ پٹھان بولا، ڈاکٹر صاحب 2000 لے لو اور تھوڑا سا ڈھیلا کر دو، نکال میں خود لوں گا۔ ایک پٹھان کی شادی ایک ان پڑھ لڑکی سے ہو گئی۔ پٹھان اپنی بیوی سے بولا، جانو ہنی مون پر چلے؟ بیوی بولی، نہیں جی، میں نے تو کپڑے دھونے ہیں، آپ اپنی بہن کو لے جاؤ۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔